बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सैयद यासनी आप तमाम देखने वालों की खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले आप तमाम लोगों की चाहत, मोहब्बत, खुलूस का बेहद शुक्रिया जो हमारे साथ कनेक्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 आने वाले दिनों में सबसे बड़ा इवेंट और अब तमाम टीमों की निगाहों का मरकज़। और दूसरी तरफ पाकिस्तान की मेज़बानी बैनुल अक़वामी क्रिकेट में आईसीसी के इसी टूर्नामेंट की मेज़बानी एक तवील अरसे के बाद पाकिस्तान के हिस्से में आई है। तो डेफिनेटली पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तैयारियां और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के काम करने का अंदाज इस वक्त सबकी निगाहों का मरकज़ बना हुआ है। लेकिन आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में मेज़बान होने के साथ साथ इस बार पाकिस्तान की टीम दिफाई चैंपियन भी है। और आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का ये इवेंट लगभग 7 साल के बाद मुनक्किद हो रहा है। आखिरी बार 2017 में हुआ था जब विकेट कीपर सरफराज अहमद की क़यादत में पाकिस्तान चैंपियन बनकर बाहर निकला था। और इस बार अगर हम बात करते हैं तो 8 टीमें जो इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट कर रही हैं। ग्रुप ए में भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश और न्यूजीलैंड, और ग्रुप बी में जनूबी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और अफगानिस्तान की टीमें हैं। तमाम 7 टीमों ने अपने स्क्वाड के नामों का ऐलान कर दिया है और स्पिनर्स की टीमों में भरमार है। 4 स्पिनर न्यूजीलैंड के स्क्वाड में है, 4 ही स्पिनर अफगानिस्तान के स्क्वाड में है। लेकिन मेज़बान दिफाई चैंपियन पाकिस्तान ने अब तक इस टूर्नामेंट के लिए अपने 15 खिलाड़ियों के नामों का ऐलान नहीं किया। 11 फरवरी 2025 कह रहे हैं डेडलाइन है और 19 फरवरी 2025 को टूर्नामेंट का बाकायदा आगाज होने जा रहा है नेशनल स्टेडियम कराची से पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के मैच के साथ। इस टूर्नामेंट का हाई वोल्टेज और सबसे बड़ा मुकाबला 23 फरवरी को दुबई में होने जा रहा है पाकिस्तान और भारत की क्रिकेट टीमों के दरमियान। और चैंपियंस ट्रॉफी से पहले पाकिस्तान एक ट्राई सीरीज न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका के साथ पाकिस्तान में खेल रहा है। और जो स्टेडियम्स की अपग्रेडेशन हुई है, कह रहे हैं कि जनाब ये टूर्नामेंट उस तनाजुर में पाकिस्तान के लिए अहमियत का हामिल होगा तैयारियों के हवाले से। पाकिस्तान की 15 रुकनी टीम का ऐलान नहीं हुआ और इस तनाजुर में जो सबसे बड़ा मसला टीम पाकिस्तान को है वो है जनाब सलामी बल्लेबाज के हवाले से। हमने ट्वीट कह लें, फिटनेस कह लें, कुछ भी कह लें, फ़खर ज़मान को दीवार से लगा दिया जनूबी अफ्रीका, जिम्बाब्वे, ऑस्ट्रेलिया के दौरे में। हालांकि वो जा सकते थे लेकिन बहरहाल क्रिकेट बोर्ड के बड़ों ने फैसला किया, उनको सबक सिखाने का फैसला किया या फिर वो कोई और मसाइल थे जो भी थे, बट फ़खर ज़मान नहीं खेले। और अगर फिटनेस का मसला होता तो फिर वो रावलपिंडी में चैंपियंस T20 टूर्नामेंट नहीं खेल रहे होते उस वक्त जब पाकिस्तान जनूबी अफ्रीका में वाइट बॉल सीरीज़ खेलने में मसरूफ़ होती। ये सवाल अपनी जगह मौजूद है। ILT में खेल रहे हैं फ़खर ज़मान और उनका कहना यह है कि ILT में खेलना, इंडिया के साथ हमारा दुबई में मैच है, उससे पहले दुबई में खेलना एटमॉस्फेयर में उस पिचों के ऊपर उस माहौल में अहमियत का हामिल है और वो इन चीज़ों को अपने खिलाड़ियों के साथ डिस्कस करेंगे। लेकिन जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम, जो रुकावट है टीम पाकिस्तान के सिलेक्शन में, वो बनी जनाब बाएं हाथ के सलामी बल्लेबाज सायम अयूब का अचानक अनफिट हो जाना, जो कि न्यूलैंड्स केप टाउन टेस्ट मैच के पहले दिन टखना मुड़ जाने की वजह से अनफिट हुए। बाद में फ्रैक्चर डायग्नोज हुआ, वो इस वक्त लंदन में मौजूद हैं। और एक बात तो तय है कि चैंपियंस ट्रॉफी से पहले जो ट्राई सीरीज़ पाकिस्तान और न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका की, उसमें वो नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ जो पाकिस्तान का टॉप ऑर्डर है वो भी हमारे लिए एक सबसे बड़ा मसला बना हुआ है। अब्दुल्ला शफी टोटली आउट ऑफ फॉर्म और 3 मैचों में 0 पर आउट हुए जनूबी अफ्रीका के खिलाफ। उसके बाद उनको आपने टेस्ट सीरीज में दूध में से मक्खी की तरह निकाल दिया, बनता भी था। फिर अब एक जो खबर इस वक्त चल रही है वो ये कि बाबर आजम से शायद हम इनिंग का आगाज़ कराएं। बाबर आजम T20 क्रिकेट में इनिंग का आगाज़ करते हैं, वनडे क्रिकेट में वो जनाब नंबर 3 पर खेलते हैं। लेकिन जो उनकी कारकर्दगी रही है इस वक्त वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ, हमारी टीम की बैकबोन है बैटिंग की, नाम है, पहचान है, उनको ओपनर भेजना बहुत सारे लोगों के ख्याल में दुरुस्त फैसला नहीं है। क्योंकि अगर बाबर आजम गए और आउट हो गए तो टीम अंडर प्रेशर आ जाएगी। बात किसी हद तक दुरुस्त भी है। अब इमामुल हक, उनको आपने जनाब साइड में लगा दिया, उनके पास कॉन्फिडेंस नहीं है। डोमेस्टिक क्रिकेट में उन्होंने रन्स किए हैं, आखिरी बार चेन्नई में वो खेले थे जनूबी अफ्रीका के खिलाफ 2023 में, तब से वो टीम में है नहीं। आखिरी टेस्ट मैच वो दिसंबर में खेले थे
اب شان مسعود کی طرف دیکھ رہے تھے، ان کی کپتانی میں ٹیم ہار گئی ہے، ان سے رن نہیں ہوئے، وہ بھی مجھے لگتا ہے کہ اب گون کیس ہو گئے ہیں آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے۔ چیئرمین پی سی بی سید محسن رضا نقوی صاحب ڈونلڈ ٹرمپ جو کہ امریکہ کے ایک بار پھر صدر بنے، ان کی تقریب حلف برداری کے لیے امریکہ گئے تھے، وہاں جو انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ رسک نہیں لیں گے، اور انہوں نے اپنی گفتگو میں اس بات کا خلاصہ کر دیا ہے کہ آپ نہ ہی سمجھیں سائم ایوب کو چیمپئنز ٹرافی 2025 میں، اگر یہ کہوں میں ان کی گفتگو سے نتیجہ اخذ کر کے تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا، کیونکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ جی ایک چیمپئنز ٹرافی کے اوپر ہم سائم ایوب کا کریئر داؤ پر نہیں لگا سکتے، اتنا بڑا رسک نہیں لے سکتے، اور بات بھی ٹھیک ہے۔ تو لندن سے خبریں آ رہی ہیں کہ سائم ایوب کا جو پلستر ہے وہ جناب 1-2 روز میں کٹ جائے گا، اس کے بعد ان کا ریہیب اسٹارٹ ہوگا، لیکن چیمپئنز ٹرافی میں وہ آئیں گے نہیں لگتا مجھے، اور کچھ ایسی ہی بات چیئرمین پی سی بی سید محسن رضا نقوی صاحب نے کر بھی ڈالی ہے۔ تو اب ہونے کیا جاتا ہے، مشکل صورتحال ہے، اور مشکل صورتحال اس تناظر میں ہے کہ ٹاپ آرڈر میں آپ کے پاس کیا کوئی ایکسپیریمنٹ ہوگا، سائم ایوب نہیں ہے، شفیق کو ہم کنسیڈر کریں گے نہیں، شان کا نام چل رہا تھا وہ بھی سکتا ہے، فی الحال مجھے دکھائی نہیں دے رہا، امام الحق کنسیڈریشن میں ضرور ہے، بٹ اب بچے ہیں عبداللہ شفیق ٹیسٹ ٹیم کے وائس کیپٹن۔ اگر آپ ان کو لے بھی لیتے ہیں تو کیا آپ ایک نیا تجربہ کرنے کے لیے جائیں گے؟ یہ بڑا سوال اپنی جگہ موجود ہے۔ تو آگے کنواں ہے اور پیچھے کھائی ہے سلیکشن کے حوالے سے، لے دے کر اب یا تو آپ کو شان کے ساتھ جانا پڑے گا یا آپ کو امام کے ساتھ جانا پڑے گا، مشکل صورتحال سے ٹیم مینجمنٹ اس وقت 2-4 ہے۔ پھر فخر زمان نام ہے، پہچان ہے، پرفارمنس ہے، فخر پاکستان ہے، 18 جون 2017 کو لندن کے اوول میدان پر بھارت کے خلاف چیمپئنز ٹرافی کے فائنل میں سینچری سکور کی تھی، لیکن وہ بھی بین الاقوامی کرکٹ میں بریک کے بعد آ رہے ہیں۔ آخری بار یاد رہے انہوں نے 2024 آئی سی سی T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کو ریپرزینٹ کیا تھا، اب وہ واپس آ رہے ہیں، کچھ 6-7 مہینے ہو گئے بین الاقوامی کرکٹ کھیلے ہوئے، اور اب ہم ان کے اوپر بینک کر رہے ہیں۔ تو یہ ہماری ناقص حکمت عملی ہے، یہ ہماری سوچ کا فقدان ہے، یا ہم سوچ نہیں رہے تھے، یا ہم یہ سوچ رہے تھے کہ اب عبداللہ شفیق اور سائم ایوب ہی معاملات کو آگے لے کر چلیں گے۔ عبداللہ شفیق آؤٹ آف فارم ہو گئے، سائم ایوب انفٹ ہو گئے، اب ایک بار پھر ہماری نگاہوں کا، ہماری امیدوں کا محور جو ہے وہ فخر زمان ہے، لیکن ان کے ساتھ کون ہوگا؟ جو بھی ہوگا، ہمارا اوپننگ سلاٹ جو ہے وہ ایک بار پھر تجربے کے ساتھ چیمپئنز ٹرافی میں ہمیں ریپرزینٹ کرتا ہوا دکھائی دے گا۔ تو مشکل صورتحال ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے لیے، لیکن آفیشلی ابھی اس بارے میں کہا نہیں کرکٹ بورڈ نے کہ سائم ایوب کے حوالے سے کیا صورتحال ہے، لیکن اپنے لبوں کو جنبش دیا کرکٹ بورڈ کے سربراہ سید محسن رضا نقوی نے، اور جس تناظر میں انہوں نے گفتگو کی ہے، جس انداز میں انہوں نے بات چیت کی ہے، آپ سائم ایوب کے بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ نہ ہی سمجھیں ان کو چیمپئنز ٹرافی میں، تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا۔ ان تمام باتوں کے ساتھ پاکستان کی ٹیم کی فاسٹ بولنگ، حارث روف، شاہین شاہ افریدی، نسیم شاہ، محمد حسنین کی موجودگی میں بہتر ہاتھوں میں ہے۔ پھر آپ کی وائٹ بال ٹیم کا کپتان محمد رضوان ہے۔ ٹیم کا حوصلہ اس اعتبار سے تھوڑا سا ہائی ہے کہ ہم نے آسٹریلیا کو آسٹریلیا میں ہرایا ہے، ہم نے زمبابوے کو زمبابوے میں ہرایا ہے، چلیں زمبابوے کو تو آف سائڈ میں کر دیں، لیکن جنوبی افریقہ کو جو ہم نے 3-0 سے جنوبی افریقہ میں ہرا کر تاریخی فتح حاصل کی ہے، وہ امپورٹنٹ ہے چیمپئنز ٹرافی سے پہلے، اور اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان ٹیم کو چیمپئنز ٹرافی میں ہوسٹ نیشن ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ ہائی رینک کیا جا رہا ہے اس کی حالیہ کارکردگی کے تناظر میں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے ٹاپ آرڈر کے مسائل اپنی جگہ موجود ہیں، اور سائم ایوب اسی لیے بھی ہمیں بہت زیادہ یاد آئیں گے کہ انہوں نے جنوبی افریقہ کے خلاف ہماری تاریخی 3-0 کی فتح میں 2 سینچریوں کے ساتھ کردار ادا کیا تھا۔ تو وہ فار دا بیسٹ ہی کہیں گے، اور کھلاڑی انفٹ ہوتے رہتے ہیں، آؤٹ آف فارم ہوتے رہتے ہیں، یہ ساری چیزیں چلتی رہتی ہیں، لیکن فی الحال یہ کہنا کہ پاکستان ٹیم کا اگلے چند دنوں میں اناؤنسمنٹ ہو جائے گا، آئی ڈونٹ تھنک سو۔ پہلے میرا خیال ہے ہم ٹرائی سیریز کے لیے اپنی ٹیم کا اعلان کریں گے، دین اس کے بعد جو ہے وہی ٹیم آلموسٹ ہماری چیمپئنز ٹرافی کے لیے بھی ہوگی۔ تو پاکستان ٹیم ایک بار پھر آئی سی سی کے ٹورنامنٹ سے پہلے اپنے کمبینیشن کو بنانے کے حوالے سے
اپنی فائنل 11 بنانے کے حوالے سے کچھ سوچ بچار کا شکار ہے، اور سب سے بڑا مسئلہ ہماری ٹاپ آرڈر کا ہے۔ آپ کی رائے کا ہمیں انتظار رہے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے سید یا حسین کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔